यूरोगोइन एयर फोर्स फ्लाइट 571 उड़ान भरती है 40 पैसेंजर्स और 5 क्रू मेंबर्स के साथ यूरोगोय से अपने डेस्टिनेशन सेंटियागो चिली की तरफ। यूरोगोय से सेंटियागो चिली के दरमियान आती हैं एंडीज माउंटेन, जो कि हिमालय की माउंटेन रेंज के बाद दुनिया की बुलंद तरीन माउंटेन रेंज समझी जाती है और ये दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट तरीन माउंटेन रेंज भी है। इसमें तूफान की बायस इस तैयारे को फौरी तौर पर लैंड करवाया जाता है अर्जेंटीना में। मौसम क्लियर होने के बाद अगले दिन ये परवाज दोबारा उड़ान भरती है अपने डेस्टिनेशन सेंटियागो चिली की तरफ। मगर क्या वाकया पेश आता है कि ये फ्लाइट अपने डेस्टिनेशन तक ना पहुंच सकी। क्या हादसा होता है इस फ्लाइट के साथ, इन सब की डिटेल आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप भी यकीन रखते हैं उम्मीद, हौसला और कोशिश पर, तो ये वीडियो आपके लिए। साफ मौसम की वजह से सफर बहुत स्मूथ चल रहा था। 3:21 पर पायलट डिसेंड करना स्टार्ट करते हैं। सेंटियागो सिटी करीब आ रहा था, तो इस वजह से पायलट डिसेंड करने जा रहा था। डिसेंड स्टार्ट होते ही जहाज के चारों तरफ बादल आ जाते हैं। पैसेंजर्स को और पायलट्स को कुछ नजर नहीं आ रहा होता कि इस वक्त वो किस तरफ जा रहे हैं। जहाज डिसेंड कर रहा होता है, जहाज के अंदर एक टर्बुलेंस फील होती है। पैसेंजर्स इसको मजाक के तौर पर लेते हैं क्योंकि अमूमन ये टर्बुलेंस ड्यूरिंग फ्लाइट देखी जाती है, लेकिन नेक्स्ट टर्बुलेंस उससे ज्यादा सख्त किस्म की थी, तो इसको सीरियस लेने की जरूरत थी। पायलट को भी अब समझ नहीं आ रहा था कि टर्बुलेंस किस वजह से। जो ही बादल जहाज से दूर होते हैं तो एक पैसेंजर देखता है कि वो पहाड़ के बिल्कुल करीब फ्लाई कर रहे हैं, तो वो थोड़ा सा डर जाते हैं, सहम जाते हैं। और जब कॉकपिट साइड से बादल दूर होते हैं तो पायलट को भी ये रियलाइज होता है कि वो एक बहुत बड़ी चट्टान के सामने है और जहाज बहुत तेजी से उस चट्टान की तरफ मूव कर रहा है। पायलट अपनी पूरी जान लगा देते हैं कि जहाज को दोबारा अल्टीट्यूड दिया जाए और जहाज को दोबारा ऊपर की तरफ ले जाया जाए, लेकिन पायलट अपनी इस कोशिश में बिल्कुल नाकाम हो जाते हैं और जहाज की टेल और राइट विंग जाकर पहाड़ से टकरा जाता है और टूट जाता है। टेल टूटने की वजह से बैक साइड की 2 रोज हवा में उड़ जाती है। दूसरा कोलिजन होता है जिसके अंदर लेफ्ट विंग भी टूट जाता है। जहाज थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद नीचे गिरने लगता है और जहाज ग्लेशियर के ऊपर 350 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्लाइड करता हुआ 725 मीटर नीचे जाकर कोलाइड करता है और ये होता है उस जहाज का आखिरी कोलिजन। कोलिजन के अंदर पायलट्स की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। बाकी बचे हुए तमाम पैसेंजर कोई सिवियरली इंजर्ड है, कोई बहुत ज्यादा जख्मी है और 2 ऐसे पैसेंजर थे जो बिल्कुल सलामत थे। कॉकपिट मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था। 33 पैसेंजर्स अलाइव थे, सब अलाइव थे, मगर इनमें से कुछ सिवियरली इंजर्ड थे, बहुत ज्यादा चोटें आई हुई थी। ये जहाज इस वक्त पड़ा हुआ था एंडीज की अनजान पहाड़ियों पर 3350 मीटर की हाइट पर। इस लोकेशन को कोई नहीं जानता था कि ये जहाज इस वक्त कहाँ पर मौजूद है। ये जहाज अपने ट्रैक से भी तकरीबन 80 किलोमीटर भटक चुका था। जब फर्स्ट टाइम मैंने ये स्टोरी सुनी तो मुझे भी आपकी तरह लग रहा था कि ये स्टोरी यहाँ खत्म हो चुकी है, लेकिन ये पैसेंजर्स अभी नहीं जानते थे कि कुदरत इनके साथ क्या इम्तिहान लेने वाली है। और यहाँ से शुरू होती है हमारी स्टोरी ऑफ यूरोगोइन एयर फोर्स फ्लाइट 571। An old transport plane crashed in the Andes Mountains. 45 persons were aboard, given up for dead. Survival fascinates people. All of the passengers were given up for dead. It became known as the miracle of the Andes. इस जहाज में मौजूद 2 लोग ऐसे थे जिन्हें चोट बहुत कम आई। इनमें एक 19 साल रोबर्टो कनीसा और 20 साल गुस्तावो जर्बिनो। ये दोनों मेडिकल स्टूडेंट थे, तो इन्होंने जख्मियों को फौरन फर्स्ट एड देना शुरू की, जो उनके हद तक मुमकिन था। जो उन्हें पता था कि इसको किस ट्रीटमेंट की जरूरत है, उन्होंने अपनी एंड से ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया। कुछ पैसेंजर इस जहाज में सिवियरली इंजर्ड थे। इसके अंदर 23 साल फर्नांडो पराडो भी मौजूद थे, जो स्कल फ्रैक्चर की वजह से कोमा में थे। प्लेन मिस होने के 1 घंटे बाद ही चिली की तरफ से रिसर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया जाता है प्लेन को ढूंढने के लिए। शाम से रात हो चुकी, लेकिन प्लेन का कोई अता पता नहीं है। पैसेंजर्स होपफुल थे कि आज की रात किसी तरह गुजार ली जाए, कल हमें ढूंढ लिया जाएगा। अगले दिन यूरोगोय, अर्जेंटीना और चिली 11 मुख्तलिफ एयरक्राफ्ट इस रिसर्च ऑपरेशन में हिस्सा लेते हैं कि इस प्लेन को ढूंढा जाए कि आखिर ये प्लेन गया कहाँ। 3 मरतबा क्रैश साइट से एयरक्राफ्ट गुजरता है, मगर उसकी नजर नहीं पड़ती उस प्लेन पे, क्योंकि बर्फ का कलर भी व्हाइट और प्लेन का कलर भी व्हाइट, तो उनको इंडिकेशन में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी। रेडियो ट्रांसमिशन के जरिए ये अंदाजा लगाया गया कि प्लेन किसी ऐसी अनएक्सेसिबल जगह पर क्रैश हुआ है जहाँ पे कम्युनिकेशन बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी वो अपना रिसर्च ऑपरेशन जारी रखते हैं। पैसेंजर्स हर दफा जब एयरक्राफ्ट देखते हैं तो वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि उसको इंडिकेशन दी जाए कि हम लोग यहाँ पर हैं। कभी तो वो लिपस्टिक के जरिए प्लेन की छत पर SOS लिखने की कोशिश करते हैं, मगर उन्हें अंदाजा हो जाता है कि लिपस्टिक इस काम के लिए काफी नहीं है। वो SOS के 3 वर्ड्स इतने बड़े नहीं लिख पाएंगे कि जिससे प्लेन को अंदाजा हो सके कि ये लोग इस वक्त कहाँ पर है। दूसरा तरीका ये अपनाते हैं कि सूट केसेस को क्रॉस की शक्ल में ये बर्फ के ऊपर अरेंज करते हैं, ताकि जो भी एयरक्राफ्ट ऊपर से गुजरे वो इंडिकेट कर सके, ताकि वो अंदाजा लगा सके कि यहाँ पर कुछ है।
ہر صبح کا آغاز ان کا اسی امید کے ساتھ ہوتا تھا کہ ہم آج ڈھونڈ لیے جائیں گے، مگر افسوس کہ ان کا انڈیکیشن لگایا نہیں کیا۔ کھانے کے بغیر سروائیول اتنا مشکل نہیں ہوتا کچھ ٹائم تک، لیکن پانی کے بغیر دن بھی سروائیو کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ 2 دن بعد جب پانی ختم ہوا، ان کو پانی کی طلب محسوس ہوئی۔ اس وقت فیٹو شروش نام کے ایک پیسنجر نے میٹل شیٹ کے ذریعے دھوپ کو کنسنٹریٹ کر کے برف پگھلا کر بوند بوند کر پانی جمع کیا، اور سب ایسے ہی پانی پی رہے تھے، کیونکہ اتنی ہائٹ پر نہ کوئی لکڑی اور نہ کوئی جانور جسے مار کر کھایا جا سکے یا جس لکڑی سے آگ لگائی جا سکے کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ 16 اکتوبر کو فرنانڈو پراڈو اپنے کوما سے باہر آ جاتا ہے۔ انہیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی ماں گزر چکی ہے، لیکن ان کی بہن ابھی بھی زندہ ہے اور وہ سیویئرلی انجرڈ۔ اپنی بہن کے لیے وہ کھانے پینے ہر طرح کا انتظام کرتے ہیں تاکہ اسے زندہ رکھا جا سکے، مگر افسوس ان کی بہن بھی زخموں کا تاب نہ لاتے ہوئے اس دنیا سے چل بستی۔ موسٹلی لوگ سمندر کے کنارے رہنے والے تھے، انہوں نے برف کبھی دیکھی بھی نہیں، لیکن اچانک سے -30 ڈگری کے ٹیمپریچر میں انہیں سروائیو کرنا پڑ رہا ہے، وہ بھی انتہائی کم کھانے اور پینے کے ساتھ۔ یہ سروائیول ان کے لیے بہت ٹف ہوتا جا رہا، سولوشن کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا، اور ریسرچ فورسز بھی انہیں ڈھونڈنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی تھی۔ ان مصیبتوں پر ایک اور مصیبت تھی سنو بلائنڈنس۔ سورج کی الٹرا وائلٹ ریز جب سنو سے ریفلیکٹ ہو کر آپ کی آنکھوں میں پڑتی ہیں تو آپ کی آنکھوں کے اندر عجیب سی چبھن محسوس ہوتی ہے، جسے سنو بلائنڈنس کہا جاتا ہے۔ ان پیسنجر کے پاس کسی قسم کے سن گلاسز نہیں تھے سوائے 3 لوگوں، باقی سب کو یہ سنو بلائنڈنس کی بیماری بھی فیل ہوتی۔ 21 اکتوبر 1972 کریش کے 8 دن بعد ریسرچ فورسز اپنے ہاتھ کھڑے کر دیتی ہیں کہ وہ پلین کو ڈھونڈنے میں ناکام ہو چکے۔ انہیں نہیں پتا کہ یہ پلین کہاں گیا، ایک عجیب قسم کی افواہیں پھیل رہی تھی اس پلین کے بارے میں۔ ریسرچ فورسز بھی ایگزیکٹلی نہیں جانتی تھی کہ آخر اس پلین کے ساتھ ہوا کیا۔ پیسنجرز کو ایک ریڈیو ٹرانزسٹر ملتا ہے، وہ اسے چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ روئے ہارلی نامی ایک پیسنجر جو کہ الیکٹرانکس کو بہت ماہر تھے، وہ ایک لمبا سا اینٹینا امپرووائز کرتے ہیں جس کے ذریعے ریڈیو کو چلایا جا سکے۔ ان کی کاوشوں کے ذریعے ریڈیو چل جاتا ہے اور وہ نیوز سنتے ہیں تو ان کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں کہ آپریشن مکمل طور پر بند کر دیا جاتا ہے۔ ان تمام کی آس امید تھی ریسرچ فورسز، اب سب کے دل بیٹھے جا رہے تھے، لیکن ایک آدمی ایسا تھا جو بالکل بھی پریشان نہیں تھا۔ فرنانڈو پراڈو was thinking something different. feeling that the world is alive and they consider you dead. آخر 11 دن گزر چکے تھے اور کھانا بھی ختم ہوتا جا رہا تھا، تو اس وقت روبرٹو کینیسا نامی ایک پیسنجر، ان کا یہ آئیڈیا تھا کہ اب کھانا ختم ہو چکا ہے اور ہمیں سروائیو کرنے کے لیے کھانے پینے کی ضرورت ہے۔ تب وہ یہ مشورہ دیتے ہیں کہ کیوں نہ ہم اپنے ریلیٹیوز اور اپنے دوستوں کا گوشت کھایا جائے، ورنہ ہمارے لیے بھی زندہ رہنا بہت مشکل ہو چکا ہے۔ یہ آئیڈیا جتنا آپ کے لیے شوکنگ ہے اتنا ہی ان سب کے لیے شوکنگ تھا۔ جتنے بھی ڈیڈ باڈیز تھے وہ سب ان کے کوئی ریلیٹیوز، دوست، کلاس میٹس تھے، تو ان کے لیے یہ بہت مشکل کام تھا کہ وہ کسی بھی ڈیڈ باڈی کو کھا سکتے۔ لیکن 2 دن مزید گزرنے کے بعد جب بھوک شدت اختیار کر گئی تو ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا ان ڈیڈ باڈیز کو کھانے کے علاوہ۔ اینڈ پر یہ ڈیسیژن لیا جاتا ہے ان کی طرف سے کہ ہماری مدد کو اب کوئی بھی نہیں آنے والا، تو ہمیں خود مدد کرنی پڑے گی خود کی۔ ایک دن جب وہ رات کو سب سوئے ہوتے ہیں پلین کے اندر، تو پھر ایک ہیوی قسم کا ہیوی لانچ آتا ہے، اور ہیوی لانچ اتنا ہیوی ہوتا ہے کہ پلین کے اندر مکمل برف بھر جاتی ہے، اور برف بھرنے کی وجہ سے 8 پیسنجر کی آن دا اسپاٹ ڈیتھ ہو جاتی ہے دم گھٹنے کی وجہ سے۔ تو میٹل شیٹ کے ذریعے ایک ٹنل بنائی جاتی ہے اور اس سے باہر نکلا جاتا ہے، لیکن باہر طوفان ہوتا ہے، تو اس وجہ سے وہ 3 دن تک مزید اسی پلین کے اندر اسٹے کرتے ہیں۔ کھانے پینے کی شدید قلت تھی، مگر وہ اسی کے ساتھ گزارا کر رہے تھے۔ ان کی آس امید جب دم توڑ چکی تھی تو انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ اب ہمیں اپنی مدد خود کرنی پڑے گی، کیونکہ ریسرچ فورسز ان کی امید تھی اور وہ ہاتھ کھڑے کر چکے تھے۔ پراڈو، کینیسا اور وزنگٹن، یہ وہ 3 بہادر پیسنجر تھے جنہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم لوگ پیدل چل کر کسی آبادی والے علاقے میں جائیں گے اور انہیں یہ بتائیں گے کہ ہمارا پلین کریش ہو چکا تھا اور ہمارے ساتھیوں کو مدد کی ضرورت ہے۔ یہ فیصلہ بہت مشکل اور یہ کام بھی بہت مشکل تھا، لیکن وہ اس کی حامی بھر لیتے ہیں۔ اس کام کے لیے سب سے پہلے یہ چیز ضروری تھی کہ ان کو لوکیشن کا اندازہ لگایا جا سکے کہ وہ کس جگہ پر موجود ہے۔ پائلٹ نے آخری کال جو دی تھی اس کے مطابق اس نے کہا تھا کہ ابھی وہ کروشی شہر کو کراس کیا انہوں نے، لیکن پائلٹ کو خود معلوم نہیں تھا کہ وہ ابھی کس جگہ سے گزرا ہے۔ پلین 80 کلومیٹر ویسٹ کی جانب گرا ہوا تھا، کی طرف جانا تھا، مگر ان کی انڈیکیشن مزید ویسٹ کی طرف ہو گئی۔ وہ ویسٹ کی طرف چلنا شروع ہو گئے، جو کہ ان کا اندازہ سراسر غلط تھا۔ کچھ گھنٹے چلنے کے بعد انہیں ٹیل نظر آتی ہے جو کہ ٹکرا کر ٹوٹی ہوئی اور گری تھی۔ وہاں پر انہیں 2 سائڈ کمیونیکیشن والا ریڈیو بھی ملا، جہاں سے آپ کمیونیکیٹ کر بھی سکتے اور ان کی بات سن بھی سکتے ہیں، مگر اس کو چلانے کے لیے بیٹری کی ضرورت تھی جو کہ وہاں موجود نہ تھی۔ انہوں نے پلین کی ٹیل سے بیٹری نکال کر اس کو کریش سائٹ پہ لے جانے کی کوشش کی، مگر وہ بیٹری اتنی ہیوی تھی کہ وہ اپنی کوشش میں مکمل طور پر ناکام رہے۔ رات وہ وہیں اسٹے کرتے ہیں اور اگلے دن وہ دوبارہ انکلائنڈ کرنا شروع کر۔ بغیر اکوپمنٹس کے اور بغیر ٹریننگ کے پہاڑوں کو انکلائنڈ کرنا ان کے لیے بہت مشکل تھا۔ کیسے بھی کر کے انہوں نے 3 دن بعد پہاڑی کی چوٹی کو اپروچ کر لی۔ پہاڑی کی چوٹی کو اپروچ کرنے کے بعد انہیں اندازہ ہو گیا کہ وہ کس حد تک غلط ڈائریکشن میں آ چکے ہیں۔ 3 دن کی لگاتار محنت کے بعد انہیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ ابھی تک مکمل غلط ڈائریکشن میں آ رہے۔ وزنگٹن کھانے کی کمی کی وجہ سے واپسی کا فیصلہ کرتا ہے تاکہ اگلے 2 بندوں کو کھانے کی کمی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وزنگٹن اپنے واپسی کا راستہ لیتا ہے۔ پراڈو اور کینیسا فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم آگے موو کریں گے۔ پراڈو اور کینیسا مایوسی کی حالت
आलम में बैठकर इधर उधर नजर दौड़ा रहे थे कि आखिर कहाँ जाया जाए। तभी उनको 2 पहाड़ियों पे कम बर्फ नजर आती, तो अपने अंदाजे के मुताबिक सोचते हैं क्यों ना इस पहाड़ी की तरफ मूव किया जाए, शायद हमें किसी वैली का पता चल सके। वो लोग 60 किलोमीटर की हाइक करने के बाद वो एक वैली में पहुंचे जहाँ पर उन्हें पानी और गाय नजर आती। वो लोग दी भर के पानी पीते हैं क्योंकि बहुत देर बाद उन्हें पानी मिला। नदी का मिलना उनके लिए एक और अच्छी इंडिकेशन इस हवाले से भी थी कि वो इसी के रास्ते डाउन द हिल उनके लिए रास्ता ढूंढना बहुत आसान था। अचानक नदी के उस पार उन्हें 3 घुड़सवार नजर आते, शोर करते हैं उनको अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए, लेकिन उन्हें आवाज नहीं आती नदी के शोर की वजह से। कुदरती तौर पर एक घुड़सवार उन्हें देख लेता है, लेकिन वो उन्हें कहता है कि मैं कल आऊँ, और रात फिर वहीं गुजारते हैं। और वो अगले दिन आता है और पेपर और पेन लेकर आता है, जिसे वो पत्थर में लपेट कर उनकी तरफ फेंकता है। जो इंसिडेंट उनके साथ गुजरा था उन्होंने उस पर लिखा है, वहाँ से आया हूँ जहाँ पे प्लेन क्रैश हुआ है और हम भूखे हैं, हम कमजोर हैं, हमारे पास खाना नहीं है, हमें मदद चाहिए, हमें नहीं पता कि हमारी मदद कैसी होती। तो फिर वो कहता है मैं समझ गया। तब वो लोग रिमेमोराइज करते हैं उस चीज को कि 2-3 महीने पहले कुछ ऐसा सुना था कि कहीं प्लेन क्रैश हुआ है। तो वो शौक हो जाते हैं कि ऐसा कैसे पॉसिबल है कि 2 माह बाद भी कोई बंदा उस प्लेन क्रैश में जिंदा है। अव्वल तो प्लेन क्रैश में से बचना ही बहुत मुश्किल बात, लेकिन 2 महीने सर्वाइव कर जाना ये भी एक बहुत बड़ी बात थी। तो वो घोड़े दौड़ाते हैं मदद के लिए। 10 घंटे मजीद घोड़े दौड़ाने के बाद वो करीबी गाँव के आर्मी हेडक्वार्टर में, वहाँ का कमांडर सेंटियागो आर्मी हेडक्वार्टर में कॉन्टेक्ट कर, और कनेसा और पराडो को भी घोड़े पर बिठाकर करीबी गाँव में मुंतकिल कर दिया जाता ताकि वो आराम कर सके। कनेसा और पराडो के जरिए क्रैश साइट का अंदाजा लगाया जाता है कि क्रैश साइट कहाँ पे है। फिर आर्मी ऑफिसर और रिसर्च फोर्सेज क्रैश साइट पर पहुंचती है और बाकी मेंबर्स को भी रेस्क्यू कर लिया जाता है। ये मुकम्मल तौर पर एक नाकाबिले यकीन इंसिडेंट जिस पर यकीन करना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये हमें सबक देता है कि आपको हिम्मत, आस, लगन और कोशिश कभी नहीं छोड़नी। अगर आपके अंदर हिम्मत है, अगर आप कोशिश करते हैं और आपके अंदर लगन है, तो आपको मंजिल जरूर मिलेगी, चाहे वो आपसे कितनी भी दूर क्यों, चाहे आप कहीं भी भटके हुए क्यों नहीं है, वो आपके पास जरूर आएगी। कनेसा और पराडो ने भी जब ठान ली कि हमने पहुंचना है, तो उन्होंने पहुंच के दिखाया। हमेशा हिम्मत रखें, हौसला अपना बुलंद रखें, कोशिश करते रहें, कामयाबी इंशाल्लाह जरूर मिलेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। हम लाते रहेंगे ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।